मार्का हक में फतह हासिल की भारत के खिलाफ, भारत को उसकी बहुत तकलीफ है। तो उनको मैं पैगाम देना चाहता हूँ, तुम जब खुद आए थे तो तुम्हें वो मार मारी कि तुम दुम दबा के भागे, तो ये तुम्हारे शतुंगड़े, ये प्रॉक्सीज हैं, ये क्या चीज हैं? हम दहशतगर्दों को उनके दिलों तक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करें, हम उनको निकालेंगे एंड वी विल सॉर्ट इट आउट इंशाल्लाह ताला। जिन जिन सहूलतकारों का पता चला है या पता लगेगा, उन सब को जो है वो वहीं पहुंचाएंगे जहां पे हमने दहशतगर्दों को पहुंचाया है। वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। फ्यूज़ दहशतगर्दी ने रियासत को बराह रास्त चैलेंज कर रखा है और कल के होने वाले कोऑर्डिनेटेड अटैक्स में अब तक की अगर इतलात के मुताबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान का ये कहना है कि 145 दहशतगर्द हलाक हो चुके हैं, जबकि 31 मासूम शहरी और 10 सिक्योरिटी एहलकारों ने जाम शहादत नोश फरमाई है। इसी तनाजुर में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का भी एक बड़ा अहम बयान जो है वो सामने आया है, जिसमें उन्होंने बलूचिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों को खुली जारियत करार दिया है और ये वाज़ेह पैगाम दिया है कि ये महज सिक्योरिटी का नहीं बल्कि रियासती बका का मामला है। इसी हसास सूरत हाल में मुल्क की सियासत उफ़क़ पर एक और कशमकश जारी है और अपोजिशन इस वक्त नज़र आती है कि उनकी पूरी तवज्जो जो है वो 8 फरवरी की हड़ताल पर मरकूज़ है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब मुल्क दहशतगर्दी की शदीद लपेट में हो तो क्या ऐसी सूरत हाल में मुल्क सियासी अदम इस्तेकाम का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या मौजूदा हालात में अपोजिशन को अपनी हड़ताल की कॉल पर नजर सानी नहीं करनी चाहिए? ख़ासतौर पर महमूद खान अचकज़ई साहब की अगर बात की जाए, जो इस वक्त कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं और जिनका अपना सूबा बराह रास्त दहशत गर्दों के निशाने पर है, क्या उन्हें बतौर अपोजिशन लीडर हुकूमत के साथ मिलकर दहशत गर्दी के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली नहीं बनानी चाहिए? क्या ये वक्त सियासी महाजराई का है या कौमी इत्तेहाद का? और सबसे अहम सवाल ये कि क्या इन हालात में 8 फरवरी की हड़ताल से अपोजिशन वाकई अपने सियासी मकासद हासिल कर पाएगी या फिर ये फैसला कौमी मफाद के बजाय सियासी नुकसान का बायस बनेगी? इन्हीं आम मौज़ूआत पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब मौजूद हैं, साथ ही साथ हमें अतर काज़मी साहब ज्वाइन कर रहे हैं और हमारे साथ इस वक्त शौकत पराचा साहब भी मौजूद हैं। तीनों मेहमानों की शुक्रगुजार हूं कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जनरल साहब, आई विल बिगिन विद यू। कल के जो ये कोऑर्डिनेटेड अटैक्स थे उसने 2 चीज़ें बहुत जो हैं वो वाज़े की। एक तो ये कि जिस कोऑर्डिनेशन से ये अटैक्स हुए उससे ये नज़र आता है कि BLA की जो प्रिपेयर्डनेस है उसमें एक वाज़े जो है वो तब्दीली आई, वो बेहतर हो गई है, उनको रिसोर्सेज बहुत बेहतर जो है वो प्रोवाइड किए जा रहे हैं। एंड दूसरा जो बहुत ही अलार्मिंग था वो ये था कि जिस तरह इन दहशत गर्दों को पब्लिक सपोर्ट जो है वो मिल रही थी, इट इज़ एक्सट्रीमली अलार्मिंग एंड एक लम्हा फ़िक्रिया है हमारे लिए। क्या आप समझते हैं कि ये सब कुछ एक दफ़ा हमें फिर याद दिलाता है कि बलूचिस्तान में गवर्नेंस का बहुत फुकदान है, जिसकी वजह से ये खलीज पैदा हो रही है, जिसका फ़ायदा जो है वो दहशतगर्द उठा रहे हैं? जी डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी जी, और अतर काज़मी साहब को भी मेरा बहुत सलाम। बिल्कुल आपने आइडेंटिफाई सही चीज़ें की है, बट ये जो इस वक्त एप्लीकेशन है, आपने कोऑर्डिनेटेड अटैक्स की बात की, आपने प्रिपेयर्डनेस की बात की। ऑफ कोर्स 3 चीज़ें हैं जी, 3 अवामिल हैं, 3 फैक्टर्स हैं जो बड़ा अहम किरदार अदा करें। एक तो स्ट्रक्चर्ड सपोर्ट जिसमें प्लानिंग और फंडिंग शामिल है, एक प्रॉक्सी स्पॉन्सर स्टेट की, इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ। बिल्कुल। फिर ऑपरेशनल लेवल पे जो इनको सपोर्ट हासिल है, जहां पे ये फ्रीडम के साथ ट्रेनिंग करते हैं, फ्रीडम के साथ सपोर्ट मिल रही है, और दूसरे नॉन स्टेट एक्टर्स भी इनके साथ जोड़ दिए जाते हैं ऑपरेशनल लेवल पे। वो है नॉन स्टेट एक्टर्स जो काबुल में बैठे हुए हैं, तहरीके तालिबान अफगानिस्तान की छतरी के नीचे इनको एक एनवायरनमेंट और एक इनको लॉजिस्टिक सपोर्ट्स, और वो वहां से ऑपरेशनल लेवल पे मिल रही है। टेक्निकल लेवल पे इनको सपोर्ट पाकिस्तान के अंदर जो इनके एलिमेंट्स हैं, जो इन्होंने रिक्रूटमेंट की पाकिस्तान के अंदर से भी, ऑफ कोर्स अफगानी भी इनके साथ हैं, वो भी अभी आप देखेंगे कि ये जो स्कोर हुए 145, और अभी पिछले 3-4 घंटों में मजीद 14 जो है टेररिस्ट वो मारे गए डिफरेंट लोकेशंस पे। तो ऑपरेशन इज गोइंग ऑन, आप देखें इनमें अफगानी भी होंगे। तो ये एक ट्रायका इनका एस्टेब्लिश हुआ है। अब एज फार एज पीपल सपोर्ट इज कंसर्न, ये कोएर्जन और इंटिमिडेशन के साथ इन्होंने कुछ लोग जरूर वहां पे मिला लिए होंगे, या फियर के साथ लोग मिल जाते हैं, और क्योंकि और ये तासुर ये देना चाहते हैं कि पॉपुलेशन जो होती है हमारी इस तरह के ऑपरेशन में, डॉक्टर साहब, वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है। मेरे नजदीक वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है।
وہ اگر آپ کے ساتھ ہے تو آپ یو آر وننگ دا بیٹل, اور اگر وہ ہولی سولی کمپلیٹلی ان کے انسرجنٹس کے ساتھ یا ٹیررسٹ ساتھ چلے گئے تو پھر دے آر وننگ. بٹ ایسا ہے نہیں بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں, بیکاز دس پاپولیشن از ناٹ دیئر. یہ کوئرژن اور انٹیمیڈیشن سے ضرور ادھر چلے جاتے ہیں. کچھ بچوں کو بھی وہ لے کر آئے ہیں جو اطلاعات ہیں, تاکہ ہیومن شیلڈ استعمال کیا جائے, کیونکہ اگر ان پہ فائر جائے گا یا وہ سویلین جب اگر وہاں پہ موجود ہوں گے جو کمبیٹنٹس نہیں ہیں, جو ٹیررسٹ نہیں ہیں, تو اس کا پھر پورا فائدہ یہ اٹھائیں گے. وہ تو چاہتے ہیں کس طرح کی سچویشن ہو. اور پھر آف کورس جو پلاننگ اور فنڈنگ کی بات ہم نے پہلے بھی کی ہے, تو انڈیا تو پورے پلاننگ کے ساتھ اس نے تو اپنا جناب وہ جو مارکے حق کے بعد کی چیزیں ہیں, آگے جو فیوچر کا کورس ہے, تو دے آر کمپلیٹلی ان اٹ ود آل سپورٹ اینڈ اسٹریٹجک پلاننگ. اینڈ اور جس طریقے سے ان کا میڈیا پھر ان ایونٹس کو اٹھاتا ہے, جعفر ایکسپریس دیکھ لیں, کل کے ایونٹس دیکھ لیں, ایونٹس ابھی ہوتے ہی ہیں تو ساتھ ہی لائیو کومنٹری ہر ایونٹ پہ شروع ہو جاتی ہے, ان کے اینالسٹ تیار بیٹھے ہوتے ہیں اس پہ ڈیبیٹ کرنے کے لیے. تو یہ وہ عوامل ہیں. لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پاپولیشن اس وقت اس پوری فلی سپورٹ کے ساتھ وہاں پہ کھڑی ہے. اور یہ پاپولیشن ہے بینگ دی سینٹر آف گریوٹی, یہ ہمارا بھی آبجیکٹیو اینڈ ٹارگیٹ ہوگا کہ ہم اس کو کس طرح اپنے ساتھ رکھتے ہیں, تاکہ جو سپورٹ, جو انٹیلیجنس یا جو سینکچریز یا جو ریکروٹمنٹ وہاں سے ہوتی ہے, اس کو کیسے روکا جا سکے. اچھا اطہر کاظمی صاحب, آئی کم ٹو یو. جو جنرل صاحب بات کر رہے ہیں, یو نو دیٹ گوز وداؤٹ سیئنگ, اس کو تو کوئی ڈینائی کر ہی نہیں سکتا کہ انڈین انوالومنٹ ہے, انڈین جو انٹرفیئرنس ہے وہ بالکل ہے. افغان سرزمین استعمال ہو رہی ہے, اس پہ آگے جا کے بات بھی کریں گے. لیکن ہم انڈیا سے ایکسپیکٹ کیا کریں, وہ ہمارا دشمن ہے, ہم اس سے اور کچھ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. اس نے تو یہ کرنا ہے, اور مارکا حق کے بعد تو آبویسلی بہت زیادہ جو ہے یہ فورسفلی یہ چیزیں سامنے آئیں گی. لیکن اگین آئی بیگ ٹو ڈفر لٹل بٹ ود جنرل صاحب, جس قسم کی انگریس جو سوسائٹی میں ان کی ہو گئی ہے, جس طرح وہ آئے, جس طرح جو ویڈیوز ہمارے سامنے آئیں, جس طرح لوگ ان کے ساتھ جو ہے وہ چل رہے تھے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں انٹروسپیکشن اندر بھی کرنی چاہیے کہ یہ گورننس وہاں پہ جو ہے وہ پراپر نہیں ہے, گورننس کا فقدان ہے, جو الیکٹڈ نمائندگان ہیں وہ اس طرح ڈیلیور نہیں کر پا رہے, بہت محرومیاں ہیں اس صوبے کی, اور یہ ایک گورنمنٹ کا نہیں ہے, یہ میرا خیال ہے ایک تسلسل سے چیزیں چلتی آ رہی ہیں. میں نے تو جب سے اپنا کریئر کا آغاز کیا ہے, کبھی آغاز حقوق بلوچستان, کبھی پورامن بلوچستان پیکج, کبھی کچھ, لیکن محرومیاں ختم نہیں ہو رہی, جس کا آبویسلی دشمن جو ہے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے. جی دیکھیں, ایک تو جو جنرل صاحب نے باتیں کی ہیں میں کافی حد تک اس سے ایگری کرتا ہوں کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ اس میں فورن ایلیمنٹس ہیں, جس طرح کی ان کو سپورٹ دی جا رہی ہے. اور اسپیشلی اب انڈیا کو پتا ہے کہ وہ سیدھی جنگ تو ہماری فوج سے لڑ نہیں سکتا, ایئر فورس سے لڑ نہیں سکتا, تو انہوں نے اسی قسم کی حرکتیں کرنی ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیں کہیں نہ کہیں ہمارا فیلئر بھی ہے, ہمیں اس کے اوپر بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے نا. 12 جگہوں پہ اس طرح کا اٹیک ہونا, انہوں نے یہ اٹیک وہ پلان کر رہے ہوں گے, کوئی لاجسٹکس استعمال ہوئی ہوں گی, کیوں نہیں حکومت کو پہلے پتا چلا؟ کتنے ہیڈز وہاں پہ رول ہوئے؟ آپ کو پتا ہے لیویز کو 90 ارب روپے سے زیادہ دیا جاتا ہے. جس بھی شہر میں یہ چند دہشت گرد گھستے ہیں, سب سے پہلے جا کے وہ اے سی یا ڈی سی کو پکڑ لیتے ہیں. بھائی ہونا تو یہ چاہیے کہ ڈی سی تو شوڈ ہیو بین دی لاسٹ پرسن جو ان سے ان کانٹیکٹ آئے. پہلے کدھر تھی پولیس فورس لیویز کی؟ وہ سارے جو فنڈز بھی لے رہے ہیں وہ کدھر تھے؟ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ کچھ گورننس کے مسائل ہیں جن کے اوپر ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. کچھ ہماری انٹیلیجنس کی اگر ہمیں کوئی رپورٹس ہمیں نہیں مل رہی, کچھ چیزیں ہیں ان کے اوپر بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. اور پھر اس کی ایک پولیٹیکل سائیڈ بھی ہے. دیکھیں خیبر پختونخوا میں اکثر ذکر ہوتا ہے کہ جی آپ بات کریں, میرا یہ کنسسٹنٹ ویو ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی ہے, آپ بات چیت سے کچھ حل نہیں کریں گے. جو لوگ آپ کے آئین کو ہی نہیں مانتے, آپ کو مسلمان ہی نہیں مانتے, ان کا نظریہ یہ ہے کہ ان سب کو ہم نے قتل کرنا ہے, تو ان سے آپ بات چیت کر کے کیا حل کر لیں گے؟ لیکن یہ جو بلوچستان کے ڈائنامکس ہیں یہ تھوڑے سے ڈیفرنٹ ہیں. اس میں پولیٹکس اپنا کردار ادا کر سکتی ہے اور اس کو کرنا چاہیے. اس میں جو عوامی نمائندے ہیں وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں, لیکن آپ کو پولیٹکس کتنی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں نا, ہمارے جوان بھی شہید ہو رہے ہیں, پولیس والے بھی شہید ہو رہے ہیں, سیولین بھی شہید ہو رہے ہیں, لیکن وہاں پہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. کوئی تنقید کر رہا ہے پیپلز پارٹی پہ؟ کوئی پوچھ رہا ہے زرداری صاحب سے کہ یہ آپ لوگ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ تو پولیٹکس آپ کو بالکل مسنگ نظر آتی ہے نا. تو پولیٹکس نے بھی اپنا اس میں کردار ادا کرنا ہے. یہ ون ڈائمینشنل اس کی اپروچ جو ہے اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. ٹھیک. فراسی صاحب, جس طرح ابھی بات کر رہے ہیں, اتھر بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ عوامل جو ہیں وہ ذرا مختلف ہیں. آج جو پریس کانفرنس ہوئی بگٹی صاحب کی, اس میں ان سے یہ سوال بھی ہوا کہ جی یہ کس طرح ہو رہا ہے اور یہ کیا ہو رہا ہے.
تو اس پہ مطلب مجھے ایک بڑی عجیب سی چیز لگی. چلیں خیبر پختونخوا کی حد تک تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں ان کو لایا گیا, ان کو بسایا گیا, جو بھی ہے وہ اس پہ بات چیت بھی بہت ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ بھی وہی لاجک اپلائی کر دینا, آئی ایم سوری بٹ یہ تو مطلب کچھ سمجھ سے ذرا بالا تر ہے. یہاں کے مسائل کچھ اور ہیں, اور جیسے اطہر بھی بات کر رہے ہیں, جس طرف میں بھی اشارہ کر رہی تھی, گورننس کا بہت سخت وہاں پہ فقدان نظر آ رہا ہے. وڈ یو اگری؟ بہت سارے عوامل ہیں, اور یقیناً خیبر پختونخوا سے مختلف عوامل ہیں بلوچستان میں, کیونکہ بلوچستان کے حوالے سے بھارت لکھ کے دے چکا ہے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں کہ وہاں پر ہماری وجہ سے مسائل ہیں. میں آپ کو بات کر رہا ہوں 2009 میں شرم الشیخ میں وہاں پر ایک ملٹی لیٹرل کانفرنس تھی, نان الائنڈ موومنٹ کا اجلاس تھا. سید یسر رضا گیلانی صاحب پاکستان کے وزیر اعظم وہاں گئے, اور مرحوم ڈاکٹر منموہن سنگھ صاحب وہاں سے آئے تھے, اور جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی تھی اس میں باقاعدہ بلوچستان میں بھارت کی انوالومنٹ موجود تھی. لہذا اسلام آباد میں بیٹھ کے گورننس کے مسائل بھی ہم بات کر لیں, ہم وہاں پر فیلئر بھی ڈی سی یا ایس پی کی کر لیں, لیکن وہ زیادہ کمپلیکیٹڈ مسئلہ ہے. مثلاً اگر ٹی ٹی پی تو صرف افغانستان کو یوز کرتی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب ایران نے پاکستان کے اندر سٹرائک کیا اور پاکستان نے جواباً سٹرائک کیا ایران میں, تو کون مارے گئے, اور اس کی گواہی اس وقت ڈاکٹر مارنگ بلوچ ادھر بیٹھی ہوئی تھی, ادھر ہی اسلام آباد میں, اور جب اس نے دیکھا کہ فلاں فلاں مرا ہے تو اس کے منہ سے نکلا کہ یہ تو وہی لوگ ہیں جن کو ہم لاپتہ بتا کر یہاں احتجاج کرنے کے لیے آئے ہیں. لہذا ایک سمپلیفائی کر کے کہ یہ محرومیاں ہیں وہ محرومیاں ہیں, بلوچستان کے بارے میں مت بھولنا چاہیے ہمیں کہ بہت بڑا صوبہ ہے. اگر ایک سڑک پنجاب میں یا کے پی میں 1 ارب روپے کی بنتی ہے تو وہاں پر چونکہ اس کا ایریا بہت وسیع ہے تو وہاں پتہ نہیں 10-15 ارب روپے ان کمپیریزن وتھ پنجاب یا کے پی یا سندھ میں لگیں گے. فنڈ جاتا ہے 18ویں ترمیم کے بعد تو بہت سارا فنڈ وہاں پر پہنچا ہے. یہی مسائل پھر وہ جب قدوس بدنجوں کو لایا گیا تھا, 4000 ووٹ اس کو ملے تھے, چیف منسٹر بنایا گیا تھا, وہ بھی تو اسی پروسیس سے بنے تھے. بات یہ ہے کہ چیزیں انٹیگریٹڈ ہیں, ہر چیز کا ایک کانٹیکسٹ ہے, اور اس کانٹیکسٹ میں امریکہ نے بھی اس بی ایل اے کو بی آر اے کو کالعدم قرار دیا, ڈیزگنیٹڈ لسٹ میں ڈال دیا. کیا ان کو بھی انفلوئنس کیا گیا کہ ٹیررزم ہے پاکستان میں, اور چونکہ ان کے حقوق سلب کیے ہوئے ہیں, اور اس لیے رائٹس کی بات جہاں ہے, حقوق کی بات جہاں ہے, حقوق آغاز بلوچستان اسی وجہ سے دیا گیا تھا, یہی تھا کہ ان کو نوکریاں ملیں گی, وہاں ڈیولپمنٹ ہوگی, فنڈ زیادہ وہاں پر ہوئے. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ خاران کے لوگ یا گوادر کے لوگ, ابھی 2 دن پہلے وہاں میلہ لگا ہوا تھا, پاکستان کے حق میں نعرے لگ رہے تھے. یہ جو بات آپ نے بھی کی, میں اس سے ایگری نہیں کرتا کہ لوگ ان کے ساتھ تھے. جو لوگ ساتھ نہیں ہوتے ان کو وہ مار دیتے ہیں, اور باقیوں کو وہ ڈال بنا کے جسے ہیومن شیلڈ کہتے ہیں لے کے چل پڑتے ہیں. ایک خوددار کی فیملی بیچاری, وہ گوادر میں مزدوری کرنے گئے ہوئے تھے, وہاں بندے بھی مار دیے, بچے بھی مار دیے, خواتین کو بھی مار دیا. یہ ڈی جی خان کے لوگ موسیٰ خیل کے راستے آ رہے تھے 6 مہینے پہلے, بسیں روک کے ان کو مار دیا گیا. کیا ہوتا ہے, بسوں میں شناختی کارڈ دیکھا جاتا ہے, بسوں میں دیکھا جاتا ہے کہ یہ کہاں پنجاب کا ہے, یہ ملتان کا ہے, رحیم یار خان کا ہے, یہ ڈی جی خان کا ہے, یہ تانسا کا ہے, یہ کوٹدو کا ہے, یہ لیا کا ہے, یہ وہاڑی کا ہے, یہ میلسی کا ہے, یہ بورے والا کا ہے. جب اس طرح سے ایک منظم انداز سے ایک عام انسرجنسی یا عام ٹیررزم کی بات ہو, واقعات ہوتے رہتے ہیں دہشت گردی کے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ پاکستان میں کہیں نہیں ہوتے, کراچی ایئرپورٹ پہ بھی ہو گیا تھا, وہ یونیورسٹی میں کراچی میں چائنیز سینٹر پہ بھی ہو گیا تھا. نکلا کہاں سے؟ جو روٹ کاز ہے جو ایک منظم طریقے سے دہشت گردی بلوچستان کو ٹارگٹ کیا گیا, اور جس کو اس نیم کانفرنس کی سٹیٹمنٹ میں بھی تسلیم کیا گیا. ہاں, جو بھی حکومت پاکستان کر سکتی ہے ضرور کرنا چاہیے, وہ ان کو حقوق دے, زیادہ فنڈنگ دے, لیکن ایک جو زیرو ٹالرنس کا ایک سٹینس ہے اس کو کسی صورت میں اس پہ کمپرومائز نہ کرنا چاہیے اور نہ کیا جانا چاہیے.
अच्छा परासे साहब, एक तो इसको मेरा नहीं ख्याल हम में से कोई भी इसको समझ रहा है कि ये 2+2 वाला केस है, ओवर सिंप्लीफाई कोई नहीं कर रहा है, मल्टीट्यूड ऑफ इश्यूज़ हैं यहाँ पे। और जिस तरह आप बात कर रहे हैं, हमने तो पहले ही कहा कि जो यहाँ पे भारत की इन्वॉल्वमेंट है उसको तो कोई डिनाई कर ही नहीं रहा, और उससे कोई मेरा ख्याल है नज़र नहीं चुरा सकता। लेकिन अगर हम ये कहें कि हम इंट्रोस्पेक्शन ना करें, दुश्मन भी उसी जगह जाके आपको अटैक करेगा या वहीं जाके आपको हिट करेगा जहाँ पे आप कमज़ोर हैं, और वहाँ से वो फ़ायदा उठाएगा। तो महरूमियाँ तो हैं। आपने भी जिस तरह भी बात की कि फ़ंड्स जाते हैं, एक सड़क की लागत ये भी एक वजह है कि अगर 10 किलोमीटर की एक सड़क है पंजाब में, अगर वो 10 करोड़ में बन रही है और वहाँ पे 20 करोड़ में बन रही है, तो वो पैसा भी तो कहाँ कहाँ जाता है, करप्शन भी वहाँ पे जो है वो आ जाती है। अभी आपने भी बात की और हम भी बात करते, आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान वो लॉन्च इसलिए किया गया था कि उनको हकूक़ दिए जाएँ, लेकिन कितना पैसा वहाँ पे लगा इस पे तो बहुत ज़्यादा आपने भी पढ़ा होगा, हमने भी देखा है कि वो कहाँ जो है वो पैसा कहाँ जाता रहा, किसकी जेबों में जाता रहा। वहाँ पे तो उस तरह ना डेवलपमेंट नज़र आती है। आज तक सेफ सिटी की, आज भी वज़ीर आला बात कर रहे थे, सेफ सिटी कैमराज हर जगह जो है उनके शहरों में नहीं है। एरियाज़ जो हैं A, B, C आज भी जो है वो एग्जिस्ट करते हैं। अभी भी कोशिश हो रही है कि किस तरह सारे प्रोविंस को जो है वहाँ पे थाने हों। ये सारी चीज़ें, ये भी तो गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं ना वहाँ पे, ये तो इश्यूज़ हैं, इससे तो हम नज़रें नहीं चुरा सकते। सो इट्स अ मल्टीट्यूड ऑफ इश्यूज़, हम ये नहीं कह सकते, और कोई इसको ओवर सिंप्लीफाई नहीं कर रहा। जिस तरफ मेरे ख्याल निशानदेही सब ने की, और जैन साहब आपकी तरफ आती हूँ, ऑब्वियसली अफ़गान सॉइल जो है वो बार बार इस्तेमाल हो रही है। आज अगेन एट द एक्सपेंस ऑफ रेपुटेशन, जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने भी ये बात की कि ये सारे लोग हों जो भी दहशतगर्द हमें मतलूब हैं वो अफ़गानिस्तान में जो हैं वो पाए जाते हैं। उन्होंने ये गुलजेब की बात की, उसके बाद और भी अल्लाह नज़र की बात की। ही सेड ऑल ऑफ देम आर देयर। अब अफ़गानिस्तान से हमें इस मसले को किस तरह जो है वो उठाना चाहिए, बिकॉज हम देख चुके हैं टाइम एंड अगेन, we've tried to engage with them, we've tried to जो बाकी मीडिएटर्स भी बीच में लाने की कोशिश की है, पर उनको समझ नहीं आ रही, बिकॉज इस वक्त वो इंडिया की गोद में बैठे में वॉर इकोनॉमी पे वो चलते रहे हैं। अब इंडिया उनको पैसे दे रहा है, जो पैसे देगा उस तरफ हो जाएंगे। हाउ डू वी डील विद दिस मेनेस? डॉक्टर साहब बिल्कुल, उनको डील आपको उनकी स्टेक्स हाई करनी पड़ेंगी, और अफगानिस्तान के जो तालिबान है जो वॉर के टेररिज्म और वॉर की इकोनॉमी के साथ ही जुड़ के रहना चाहते हैं, उनको जब ये इलीगल स्पेक्ट्रम रोका गया, जब ये बॉर्डर सील किए गए और ये स्मगलिंग एंड ये जो इलीगल मनी है इसको रोका गया, उसकी बड़ी तकलीफ है। जो तालिबान के पॉलिटिकल और मिलिट्री और रिलीजियस लीडर्स हैं सो कॉल्ड, वो दे आर वेरी मच एसोसिएटेड विद बिजनेसेस जो पाकिस्तान के साथ स्मगलिंग और पाकिस्तान के साथ उनको तकलीफ बड़ी है जी। और ये जो थोड़ा सा दिस वाज वन ऑफ द मेजर फैक्टर आल्सो, ये जो भी अटैक्स बढ़ाए हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में तो जी आपने अपना वो दिखा रहे हैं, काफी प्रेजेंस मौजूद है और आप लोग बार बार एक्शन कर रहे हैं, तो उन पे प्रेशर था कि बलूचिस्तान में भी कुछ थोड़ी सी हमें सपोर्ट दे, ताकि बलूचिस्तान को भी दोबारा, क्योंकि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ये बहुत बलूचिस्तान जरा थोड़ा सा बेहतर यानी कि खामोश था जी। देखिए अभी हमने पहले, और मैं कह रहा हूँ कि उनकी ये जो इकोनॉमिक स्टेक्स है जी, ये बढ़ानी पड़ेगी, तब उनको वो फील होगा। वो आपको इंटिमिडेट और क्वर्स करके तो पॉलिसी कैप्चुलेशन चाह रहे हैं, वो ये इलीगल स्पेक्ट्रम जो है वो इस फ्रिक्शन से दूर फिर भी नहीं होंगे। वो आपने सेटलमेंट्स करके देख ली, खैबर पख्तूनख्वा की अभी हमने सब ने एग्जांपल दी, और पीस अकॉर्ड्स 2003 से मैं कोट कर सकता हूँ, प्राचा साहब को बहुत बेहतर पता होगा, जब 2003 में यहाँ पे बहुत सारे पीस अकॉर्ड हुए, बाजोड़ में बहुत सारे हुए, बहुत जिरगे हुए, फिर आपने तहरीके नफाज शरिया का देखा, सवात के अंदर सूफी मोहम्मद साहब का, उनकी छतरी के नीचे ये चले गए। तो फ्रिक्शन उनकी रिक्वायरमेंट है। देयर बिगेस्ट एनिमी इज पीस, चाहे अफगानिस्तान में हो चाहे यहाँ पर, तो उन्हें फ्रिक्शन चाहिए अपने ये चीजें आगे चलाने के लिए, वो आपको टाइट करनी पड़ेगी, नंबर 1। नंबर 2, आपको अमेरिका के साथ बिल्कुल बातचीत करनी पड़ेगी सेपरेटली ओवर अफगानिस्तान, क्योंकि दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस क्यास एंड क्याटिक अफगानिस्तान वो छोड़ के गए। वो ना पॉलिटिकल सिस्टम वहां पे दे के गए हैं, ना गवर्नेंस दे के गए हैं, ना इकोनॉमिक सोशो प्रोग्रेस दे के गए, बल्कि 7.1 अरब की जंग छोड़कर यहाँ पर चले गए, जिसकी लॉजिस्टिक्स आज हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। सो दे हैव टू प्ले देयर रोल। मैं ये नहीं कह रहा कि वो बगराम में आके बैठ जाए और एक और नया क्योटिक, वो खैर आएंगे कभी भी नहीं, लेकिन उनको अब इनके ऊपर प्रेशर बिल्ड करना होगा, इंटरनेशनल कोलिशन प्रेशर्स बिल्ड करने होंगे। फिर रीजनल, अब चाइना देखे ताजिकिस्तान में भी टारगेट कर रहे हैं, अफगानिस्तान के अंदर भी अभी रेस्टोरेंट में जो पिछले दिनों चाइनीज रेस्टोरेंट में उन्होंने तबाही की है, पाकिस्तान के अंदर कराची की एग्जांपल्स हैं, तो चाइना के साथ आपको मिलना पड़ेगा। रीजनल अलायंसेस ऑलरेडी मॉस्को फॉर्मेट के देखे एलामिये मौजूद हैं,
SCO کے اعلامیے موجود ہیں, ریجن میں ایک لارجر انڈرسٹینڈنگ ہے. اور اب بھی دیکھیں قطر نے, ترکیہ نے, یورپ سے آپ کی کنڈم کیا انہوں نے ساروں کو, تو ایک لارجر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ افغانستان از ناٹ ان دی اس اسٹیٹ میں نہیں ہے جس میں ہونا چاہیے. تو یہ آپ کو ایک ڈپلومیٹک پولیٹیکل فرنٹ پہ کرنا ہوگا. باقی بات رہی کائنیٹکس کی, کائنیٹکس تو آپ کو جی کنڈیشن کرنے کے لیے استعمال کرنی پڑیں گی, اس کو انہانس بھی کرنا پڑے گا. ابھی آپ نے بات کی, ہم نے تھوڑی دیر پہلے ہم بات کرتے کہ انٹیلیجنس فیلیئرز ہیں, یس ہوئے ہیں, لیکن 2-3 دن پہلے سے بھی تو اور اس سے پہلے بھی انٹیلیجنس بیسڈ بہت آپریشنز ہو رہے ہیں. یہ جو سوشو اکنامک کے جو امپیکٹ ہے نا, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ یہ انسیکیورٹیز, انسٹیبلٹیز آر مور ان دی کوریڈورز آف پور گورننس دین دی وار ان اٹ سیلف, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو آپ کو یہ سوشو اکنامک امپروومنٹس لا کے عوام کو جیتنا پڑے گا, بیکاز پاپولیشن از یور سینٹر آف گریوٹی. وہ پھر آپ کو انٹیلیجنس بھی دیں گے, وہ ان کو سینکچریز بھی ڈینائی کریں گے, وہ آپ کو ہیلپ بھی کریں گے اور آپ کے ساتھ تب بھی کھڑے ہوں گے. تو اسی وجہ سے یہ جو ابھی یہ تو کیا ڈرامہ ہے, اٹ واز ناٹ کہ پوری پبلک جو ہے وہ بلوچستان کی کھڑی ہوگی, یا اگر وہ پبلک کھڑی ہوگی تو دین وی ہیو اے سچویشن. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ وہ میئرز ہیں جو ہمیں افغانستان کے کانٹیکسٹ میں لینی ہوں گی. بارڈرز کو بھی ہمیں چلانا ہوگا. ابھی جو ایک ہم نے ڈیسیژن لے لی ہے کنسسٹنسی کے ساتھ, نو مور کہ ہم بالکل اس کو ایک نیا انڈیویجول آئے وہ ایک نئی پالیسی لے آئے, اب اسٹیٹ کی پالیسی لے کر ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. ٹھیک, آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اطہر کاظمی صاحب, آپ کی طرف وہی سوال لے کے آؤں گی جو بریک سے پہلے جنرل صاحب کی طرف ہم لے کے گئے تھے, کہ یہ ہم بار بار باور کرا کے افغانستان سے بات کر کے, میڈیٹرز کو انوالو کر کے, ریجن جو ہے وہ ان کا کیا پرسیپشن ہے, وہ جنرل صاحب بھی بات کرتے ہیں, ماسکو اکارڈ ہمارے سامنے, تاجکستان کی اپنی جو ہیں وہ گریونسز ان کو ریلے ہو چکی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے. ہاؤ ڈو وی پریشرائز افغانستان کہ اس معاملے کا جو ہے وہ سد باب کیا جائے, اپنی سوئل کو استعمال نہ ہونے دیں؟ کس طرح اس کو کریں گے؟ دیکھیں, ایک تو obviously 2 طریقے ہو سکتے ہیں, یا تو آپ انگیجمنٹ کریں یا پھر آپ ان کو بتائیں کہ اگر آپ اس طرح کی کارروائیاں پاکستان میں کرنے دیں گے تو اس کی ایک قیمت آپ کو بھی ادا کرنی پڑے گی. اور لیٹلی مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان نے کچھ ایسے اقدامات اٹھائے ہیں جس سے شاید ان کو بھی احساس ہو کہ یہ معاملہ زیادہ دیر نہیں چل سکتا. لیکن دوسرا, اس کا جو دوسرا پہلو یہ ہے کہ جس طرح ابھی پراشا صاحب نے بھی ذکر کیا کہ 2009 میں شام الشیخ میں یہ اعلامیہ سامنے آیا جس پہ بی جے پی نے بہت زیادہ اعتراض کیا تھا اور منموہن سنگھ کے اوپر بڑی تنقید کی تھی. لیکن 2009 کے بعد اب 17 سال ہو گئے, ہمیں تو 17 سال سے پتا نا کہ مداخلت ہو رہی ہے. تو ہم نے ادھر لوکل سطح پہ چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے کیا کیا ہے, گورننس کو بہتر کرنے کے لیے کیا کیا ہے. یہ کوئی پہلا واقعہ تو نہیں ہے. وہ دہشت گرد لوگوں کے شناختی کارڈ دیکھتے ہیں, بسوں سے نکالتے ہیں, مار دیتے ہیں, وہ پوری کی پوری ٹرین کو اغوا کر لیتے ہیں. تو کہیں نہ کچھ ہمارے فیلیئرز ہیں جس میں گورننس کا فیلیئر ایک بڑا امپورٹنٹ ہے. پیسہ تو وہاں پہ بہت زیادہ دیا گیا. دیکھیں, وہاں پہ محرومیوں کی ہم دور کرنے کی بات کرتے ہیں, وہاں کے جو سردار ہیں آپ ان کی گاڑیاں دیکھ لیں, اس قیمت میں تو آپ کو اسلام آباد میں گھر مل جاتا ہے. یہ ایک ایسا محروم صوبہ ہے کہ جن کے نمائندے جو ہیں وہ سب سے زیادہ آسودہ ہیں. تو یہ ہم نے کہہ رہی ہوں, وہ غازی حقوق بلوچستان کے پیسے یہاں جاتے رہے, ان بیچاروں تک تو کچھ پہنچتا ہی نہیں ہے. ایگزیکٹلی, تو پیسہ تو نیچے تو جاتا ہی نہیں ہے ان کے پاس, نہ ان کے پاس دیگر چیزیں جاتی ہیں. تو یہ ان ساری چیزوں کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں, ان کو بھی پتا ہے جو دہشت گرد ہیں کہ وہ ہماری فورسز کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ سارا ایک پروپیگنڈا کی جنگ ہے. وہ آئیں گے, کچھ دیر کہیں پہ کھڑے ہوں گے, ایک ویڈیو بنائیں گے, جب بھی وہ آ کے سامنے لڑیں گے ان کو شکست ہوگی. اور پاکستان کے اندر دیکھیں, ہم تنقید بھی کرتے ہیں, ہم انٹیلیجنس فیلئر کی, سیکیورٹی فیلئر کی بات بھی کرتے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو افغانستان والی بات ہے یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. پاکستان کوئی جزیرہ تو ہے نہیں ہے کہ جافنا کے اندر جناب LTTE کی ایک وہ ہے اور جا کے وہاں پہ آپ ان کو ختم کر دیں گے. یہاں پہ تو دیکھیں نا, ادھر سے مسلسل وہ کبھی ادھر چلے جاتے ہیں, بڑا ان کا فلوئڈ قسم کی موومنٹ ہے, کبھی ادھر آتے ہیں کبھی ادھر آتے ہیں, اتنا بڑا بارڈر ہے. تو ایک بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کے لیے. لیکن اس چیلنج کو نمٹنے کے لیے ہمیں ایک جسے کہتے ہیں نا جامع پالیسی بنانی پڑے گی. اس میں ایک امپورٹنٹ فیکٹر سیکیورٹی ہے, آپریشنز ہیں, پر اٹس ناٹ دا اونلی فیکٹر اینڈ دی فیکٹر. اس میں جو دوسرے فیکٹرز ہیں مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کو کافی حد تک ہم اگنور کرتے ہیں.
आई एग्री विद यू। मैं पराज साहब की तरफ चलती हूँ। पराज साहब, जो बात अभी कर रहे हैं अथर कि जामे पॉलिसी बनानी चाहिए, जामे पॉलिसी में एक यकसुई जो है वो मुल्क के अंदर से, हमारे अंदर से भी एक यकसुई जो है वो बहुत ज़रूरी है। मैं आज CM KP का जो बयान था वो एक तरह से बड़ा इंकरेजिंग है एज़ फार एज़ बलूचिस्तान इज़ कंसर्न कि जी हम हमारा इस तरह इसका जो है वो सद्देबाब होना चाहिए और इस तरह कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए रियासत की रिट को। लेकिन जब यही अवामिल जो हैं, अगर अफ़गानिस्तान की सरजमीन जो है वो इस्तेमाल हो रही है, अगर ये बात वो कर रहे हैं तो एक तरह से इंडोर्स कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान का पर्सपेक्टिव है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल होती है। लेकिन जब यही पर्सपेक्टिव जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में अप्लाई किया जाता है तो वहाँ पे वो कहते हैं जी इस तरह का कुछ है ही नहीं। वहाँ पे आपने उनकी स्टेटमेंट सुनी है कि किस तरह की स्टेटमेंट्स आती हैं। हमें अफ़गानिस्तान के साथ साथ अंदरूनी जो इंट्रोस्पेक्शन अपने अंदर देखना है वो कितनी ज़रूरी है कि हम यकज़बान होकर जो है वो हम बोलें, एक ही हमारी लगे, ताकि उसमें ये ना हो कि दुश्मन हमारी जो डिविजन्स हैं उनका फ़ायदा उठा सके। देखिए, मैं पहले भी यही गुजारिश कर रहा था कि अगर 17 साल से ये गवर्नेंस के मसाइल हैं बलूचिस्तान में, तो यही तो उनको अपोलोजेटिक एक लॉजिक मिल जाता है हकूक के नाम पे, इग्नोर करने के नाम पे। मसलन जाफिर एक्सप्रेस उन्होंने अगवा की, यहाँ से पता नहीं क्या क्या अपोलॉजीज दी गई कि जी वो मुंतखब नुमाइंदे नहीं है, वहाँ मुंतखब हुकूमत नहीं है। ये कौन सी यकसुई है? अगर इसको पैरेलल हम केपी में देख लें, पैरेलल केपी में देख लें, मसलन जनरल साहब ने भी ऑपरेशन की बात की, शकाई वाला एग्रीमेंट शुरू हुआ, उसके बाद सवात वाला एग्रीमेंट हुआ, नेक मोहम्मद को ड्रोन से मारना पड़ा, उसके साथ भी मुआहदा हुआ था। फिर ये खैबर 1, खैबर 2, खैबर 3 मुआहदे हुए थे। अल्टीमेटली आपको ज़रबे अज़्ब करना पड़ा। यानी किसी मुआहदे ने कारआमद वो नतायज नहीं दिए जिनकी बुनियाद पर वो समझौते किए गए थे, मुआहदे किए गए थे। अल्टीमेटली वो एक्शन करना पड़ा। और अब भी मसलन तीरा में मेरे लिए तो बड़ा हैरान कुन खौफनाक इंकशाफ था कि वहाँ टीटीपी के साथ बाकायदा जिरगा हुआ और टीटीपी वालों की जो वो जिरगे की जो रिकमेंडेशन थी वो सूबाई हुकूमत के पास भेजी गई। यानी जो पाकिस्तान के नाम को, पाकिस्तान के झंडे को, पाकिस्तान के आइन को जो कलाशनकोव से गोली से उड़ाते हैं, अल्टीमेटली फिर आप उनके साथ बैठते हैं। फिर जैसे जनरल साहब ने दुरुस्त फरमाया कि जीरो टॉलरेंस वाली बात, या आप जैसे कह रही हैं कि यकसुई होनी चाहिए, ये तो कोई यकसुई नहीं हुई ना। अच्छी बात है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने आज कहा कि वज़ीर आज़म ने मुझे मुलाकात की दावत दी और वो कह रहे थे सूबे के मसाइल रखूंगा, विच आई इन्फर्ड के वो मान गए हैं कि वज़ीर आज़म साहब से उनकी मुलाकात होगी। लेकिन जब अपोलोजेटिक रवैये आ जाएंगे, मसलन अफगानिस्तान की बार बार बात की जाती है, ये जो बलूचिस्तान वाले BLA या दीगर हैं, ये कोई बलूचिस्तान में थोड़ी बैठे हैं, ये तो ब्रसल्स में बैठे हैं, ये तो लंदन में बैठे हैं, ये स्विट्जरलैंड में बैठे हैं, वहां पर कैंपेन चलाते हैं। और जितना वो कैंपेन चलाएंगे, जितना हमारे यहाँ स्क्रीन स्मोक नजर आएगी, उनको उतनी ज्यादा फंडिंग मिलती है। ये कोई उस गरीब बलोच का जंग थोड़ी लड़ रहे हैं जो कि वो चागी में रह रहा है, या जो सिबी के पहाड़ों पे रह रहा है, या वो इधर रकनी में रह रहा है, या कोलू में, या इसमें लोरालाई में रह रहा है। वो उन्होंने अपने खर्चे पूरे करने हैं। वो तो जाके किसी समाधि पे, मसलन हरब्यार मरी है, बारामदाग है, या दीगर जो बैठे हुए हैं, वो इनको कुछ उन्हीं की बुनियाद पे ये सरदार बने हुए हैं। जो सरदारों के बारे में बात की जा रही है, ये अपोलोजेटिक रवैये हमारे उन्हीं को सपोर्ट करते हैं जाकर। अगर केपी में एक्शन जो है वो वाहिद इलाज है, और जो हर मुआहदे के बाद साबित हुआ, मैंने आपको बताया ये सवात वाला मुआहदा किसने किया था? पीपल्स पार्टी ANP ने किया था, उनकी हुकूमत थी मरकज में भी और केपी में भी। अल्टीमेटली क्या हुआ? वही मौलवी भाग गया अफगानिस्तान में और उसके खिलाफ वहां भी एक्शन हुआ, और यहाँ सवात को क्लियर कराने में, बाजाड़ को क्लियर कराने में, नॉर्थ वजीरिस्तान को क्लियर कराने में कितना हुकूमत पाकिस्तान को या पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, पुलिस को, पाकिस्तान के अवाम को क्या क्या मसाइब का सामना करना पड़ा। अल्टीमेटली आपको नॉर्थ वजीरिस्तान में आपने भरपूर एक्शन किया, तब जाके वो क्लियर हुआ। और अब फिर वो जो मेनस है वो फिर पाकिस्तान के गले में है। लिहाजा ये जो हकूक की महरूमी की बात है,
सब पाकिस्तान में जो है वो सब कोई बेड ऑफ रोजेस पे नहीं सोते। ये मेरी यूनिवर्सिटी कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के पीछे एक मलपुर गांव है। आप ट्रस्ट मी, कल आप सारे चले जाएं, आपको अभी भी वो पानी नहीं मिल रहा और वो आके फाउंटेन से पानी यानी चश्मे से पानी ले रहे हैं। दैट नेवर मीन कि मैं कहूं कि किसी को हक नहीं मिलना चाहिए, बट जो पानी भर रहे हैं चश्मे से, वो गन उठा के शुरू हो जाए कि हम डीसी के अफसर में पहुंच जाएंगे, हम एसपी के अफसर में पहुंच जाएंगे, हम चीफ कमिश्नर के अफसर में पहुंच जाएंगे दफ्तर में, या वजीर आजम हाउस बराबर है वहां पर हम फायर करेंगे। हम में से कोई भी ये बर्दाश्त नहीं करेगा। सर बट लेकिन वही कथा कलामी की माफ़ी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इसको जवाज़ नहीं बनना चाहिए, बट यहाँ पे जिस तरह आप कह रहे हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के पीछे एक लिमिटेड उसमें एरिया में होगा, ये मसाइल जो हैं लिमिटेड एरियाज़ में होंगे। जिस तरह बलूचिस्तान के जो इश्यूज़ हैं वो तो पूरा सूबा, अगर आप देखें, आप भी गए हैं कितनी दफ़ा क्वेटा जाते हैं, जब आप जाते हैं तो आपको लगता है कि पता नहीं आप माजरत के साथ पता नहीं कहाँ आ गए, किस जेल में आ गए हैं आप, कि ये इस एरिया से बाहर निकले तो ये हो जाएगा, इस एरिया से बाहर निकले तो ये हो जाएगा। मतलब अभी भी अगर हमें उसको ये करना पड़ता है, ये ए एरिया, ये बी एरिया, सी एरिया, और हम ख़त्म कर रहे हैं कि चौकियाँ नहीं हैं आपकी, तो ये तो महरूमियाँ एक वाइड स्प्रेड इशू है ना सर। आपकी बात से मैं शुरू से भी डिसएग्री नहीं कर रहा कि पाकिस्तान के शहरी चाहे वो किसी सूबे में रहें, वो मलपुर छोड़ दें, वो तुरलाई गरां में चले जाएं, आप बाराकाऊ के पीछे चले जाएं, आप सीबी में जाएं, चागी में जाएं, आप इस किला सैफुल्ला में जाएं, आप जियारत में जाएं, आप जोब में जाएं, मसाइल हैं। हमारे हुक्मरानों को तवज्जो देनी चाहिए। जो मेरा पर्सपेक्टिव जो बार बार मैं गुजारिश कर रहा हूँ आपके सामने, वो ये है कि बलूचिस्तान के एक जो पर्टिकुलर फैक्ट्स हैं, फैक्टर हैं, मसलन सी पैक बना, सी पैक के बाद साजिशें शुरू हो गई, आपने गवादर पोर्ट बनाई। आपका क्या ख्याल है कि ये गवादर पोर्ट के खिलाफ सिर्फ जो एक बार वो वहां के पीसी होटल में भी पहुंच गए थे, वो लोकल मसाइल की वजह से पहुंचे थे? नो, आई विल नेवर एक्सेप्ट इट कि एक गर्म पानियों तक पहुंचने का चीन का जो पाकिस्तान और चीन कॉरिडोर बना के पहुंच रहे हैं शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी के लिए, ये तो उसके दुश्मन हैं जो ये सारी कार्रवाई। आज हमारे बेशक हालात जो हैं वो ईरान के साथ बेहतर हो गए हैं। चाबहार को सबसे ज़्यादा ईरान को बहुत मसला था, दुबई पोर्ट को बहुत ज़्यादा इशू था। सिर्फ एक चीज़ थोड़ी है ये कि अगर हम सोचें कि सिर्फ इंडिया यहाँ पे इन्वॉल्व था, मतलब डायनामिक्स बिल्कुल डिफरेंट है। आई कम्प्लीटली एग्री विद यू। मैं ज़रा जनरल साहब की तरफ जाती हूँ। जनरल साहब, अभी बात हो रही थी सुहेल आफरीदी साहब की, एक वेलकम उनका ये बयान था वीज़-अ-वी बलूचिस्तान। बट देन जैसे मैंने कहा कि जब वो बात करते हैं अपने सूबे की, तो वहाँ पे वो जब अमन जरगे में जाते हैं तो वो बताते हैं जाके, जी मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब ने बुलाया है और मैं वहाँ जाऊँगा, अपने सूबे के मसाइल रखूँगा। येट व्हेन ही कम्स बैक, उसके बाद फिर वो वही स्टार्ट्स हापिंग द सेम ट्यून। अगर आप उनकी ट्विटर देखें तो उसमें वो बाकायदा कह रहे हैं कि जी हमें ज़बरदस्ती यहाँ से निकाला गया, जो लोग हमें जिन्होंने निकाला है उनको माफ़ी मांगनी चाहिए। मतलब इस तरह की वही टोन एंड टेनर जो है वो इस्तेमाल होने लग गया है। हैविंग सेड दैट, आपको क्या लगता है कि ये जो उनका सोशल मीडिया विंग है, जो उन पे एक्सपेक्टेशंस हैं, उस पे हॉस्टेज हुए हैं, ही इज़ बीइंग हेल्ड हॉस्टेज, ही इज़ अ प्रिजनर ऑफ दोज जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनसे? क्योंकि बेचारों की मुझे समझ नहीं आ रही कि एक बात करते हैं, दूसरी में कॉन्ट्रडिक्शन जो है वो आ जाती है, तो बेचारों की मजबूरी मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है वो नज़र आ रही है। जी देखिए डॉक्टर साहब, हमें पता है कि चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा की जो सीट है, उसने कितने इश्यूज को सॉल्व करना है। उसने सूबा भी चलाना है, उसने पॉलिटिक्स भी करनी है, उसने अपने जेल वाले लीडर्स को भी खुश रखना है, बाहर भी 4-5 ग्रुप है, सबको डिफरेंट खुश रखना है, अवाम को मोटिवेट भी रखना है, क्योंकि मूवमेंट भी चलानी है और वो समझते हैं कि केपी के अलावा वो मूवमेंट नहीं चल सकती। तो ही हैज मल्टीपल इश्यूज जी, बट ही मस्ट अंडरस्टैंड। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि ये जो पोलिटिकल पार्टीज हैं, इनकी जो पोलिटिकल लीडरशिप है या पोलिटिकल जो अपॉइंटमेंट्स हैं, ये गवर्नमेंट के जो इनके चीफ मिनिस्टर्स हैं या इन लोगों के पास नहीं होनी चाहिए ये, ताकि वो अपनी सियासत को सियासत में करें, बिकॉज ये टू गवर्न खैबर पख्तूनख्वा विच शुड बी देयर हिज प्रायोरिटी। बाकी तो पॉलिटिकल एक्टिविटीज वो करते रहे, तो उनकी बहुत सी मजबूरियां हैं, मैं उनमें नहीं जाना चाहता। He must understand that he has to prosecute this war. इस वॉर को एज अ पॉलिटिकल लीडर उन्होंने लीड करना है। ये वॉर पॉलिटिकल एक्टिविटी है, और वॉर में सिर्फ ये नहीं है कि काइनेटिक की वॉर है, वॉर में ये जो भी हम बातें कर रहे हैं ना, गवर्नेंस की जो वॉर है, सोशल इकोनॉमिक की जो वॉर है, तो इस वॉर को भी उन्होंने ही लड़ना है। ये नहीं हो सकता कि वो
آن گراؤنڈ اور بات کریں, اپنے پبلک کو, گیلریز کو خوش کرنے کے لیے اور کریں, اور میٹنگز کے اندر جب بند دروازوں میں جائیں تو کوئی اور بات کرے. انہی کے ڈی سیز نے معاہدے کیے, انہوں نے گورنرز کے معاہدے کیے, جو بھی ان کی ارینجمنٹس ہوئی ہیں, کس کس سے بات چیت ہوتی رہی ہے, ہی ایگزیکٹلی نوز. دیکھیے ماریا, بات اس طرح ہے کہ اگر ہم نے موو فارورڈ کرنا ہے تو ہمیں کچھ چیزوں کو سائٹ پہ کرنا ہوگا, کچھ چیزوں کو کچھ عرصے کے لیے روکنا ہوگا. خدا را, وی ہیو اے ویری سیریس سچویشن. آج دیکھیں خیبر پختونخوا میں, آپ کو ایک سیناریو پیش کرتا ہوں. خیبر پختونخوا میں میں کہتا ہوں کہ جی یہ آئی ڈی بیز اور اس طرح کا ایک سول انریسٹ شروع ہو جاتی ہے. بلوچستان میں جس طریقے سے آپ اٹیک دے رہے ہیں, اس کے ساتھ یہ اگر کنونشنل اپلیکیشن ہو جاتی ہے فرام انڈین سائڈ آن دا ایسٹرن بارڈر, تو پاکستان ایز اے سچویشن, اس میں تو نہ پھر کے پی کا ایشو ہوگا, نہ پنجاب کا ہوگا, نہ پھر بلوچستان کا ہوگا. وہ پاکستان کو آلریڈی یہ واریں بھی پاکستان کی ہیں. تو یہ ہائبرڈ کی جو اپلیکیشن ہے, اس کو آئسولیشن میں مت دیکھا جائے. This has to be understood by Chief Minister KP, I think, اور فیڈرل کو بھی چاہیے کہ بجائے ان چیزوں کے اوپر پالیٹکس کرنے پہ, خطرناک سٹیٹمنٹس دینے پہ, I think we must sit down اور اس وار کو پورا ٹوٹلی کنسیو کرے, پولیٹیکل لیڈرشپ اونرشپ کے ساتھ اس وار کو ایگزیکیوٹ کرے. ابھی پراچا صاحب نے ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دی ہے, جو باجوڑ میں اور سوات میں جو 2008 کا انہوں نے بتایا, وہ معاہدہ ہو گیا. صوفی محمد صاحب آ کے مالا کنڈ میں تحریک نفاذ شریعہ کے وہ, اور تیسرے دن انہوں نے آئین پاکستان کو رد کر دیا, اور پھر جہاں پہ آپریشن ایک جگہ پہ پہنچ کے رک کے واپس آئے, اور پھر دوبارہ آپ کو شروع کرنا پڑا. اور پھر آپ یہ بار بار ہمارے بچے سیکورٹی فورسز میں ہیں جی, بارڈرز پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ان ماؤں کے ساتھ ذرا بیٹھے نا جا کے, جن کے بچے شہید ہو گئے ہیں, یا جن کے بچے روز وہ تو سو نہیں پا رہی, اور وہ ماں صرف بلوچستان میں نہیں بیٹھی ہوئی, یا خیبر پختونخوا تیرا ویلی میں نہیں بیٹھی ہوئی, وہ سرگودا میں بیٹھی ہے, جیلم میں بیٹھی ہے, اٹک میں بیٹھی ہے, وہ سیالکوٹ میں بیٹھی ہے جی, وہ سندھ میں بیٹھی ہوئی ہے, رحیم یار خان میں بیٹھی ہوئی ہے, سندھ کے بچے وہاں پہ لڑ رہے ہیں, پنجاب کے. تو یہ فوج, پاکستان کی فوج لڑ رہی ہے. ان کی فیملیز کو بٹھائے نا ذرا پالیسیز میں, اور لے جائیں ان کو بھی جرگے میں, اور ان کو بھی بٹھائے کہ ان کی بھی پوچھے جن کے بچے شہید ہوئے ہیں. کل ہمارے 31 سولین بچے شہید ہوئے, 18 سیکورٹی فورسز کے شہید ہوئے ہیں, پولیس کی ان ماؤں بہنوں کے. اور ان کی یہ اتنی اکنامک کنڈیشنز اچھی نہیں ہوتی, وہ جب شہید ہو کے چلا جاتا ہے تو اس کے بعد ان کی نسلیں سفر کرتی ہیں. ہمارا سوشل اکنامک سسٹم اتنا اسٹرانگ نہیں ہے, تو وہ جو سفرنگز ہیں ایموشنل ہوئے بغیر, میں یہ کہوں گا کہ وی ہیو ٹو ریسیٹ, چیس بورڈ پہ دوبارہ بیٹھے, اور اپنا جو پیس ودن ہے جس کی طرف ہم انڈائریکٹلی تینوں چاروں ہم اشارے کر رہے ہیں, دیٹ ہیز ٹو بی اچیوڈ. ہمیں جب تک اپنا پیس ودن نہیں ہوگا, پیس وداؤٹ کی آپ پالیسی بنا کے ایگزیکیوٹ کر ہی نہیں سکتے. اچھا اطہر صاحب, آئی وڈ سے کہ اٹس اے ویلکم جیسچر جو اگر پرائم منسٹر صاحب نے جو سہیل آفریدی صاحب کو بلایا ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, اب اگر یہ میٹنگ ہوتی ہے, وہ اپنے صوبے کے مسائل رکھتے ہیں, وہاں سے کوئی تصویر آ جاتی ہے, باہر آ جاتی ہے, اور آبویسلی 8 فروری اتنا قریب ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک صحیح سمت میں چیز جا سکے گی؟ آلدو مطلب ایک جیسچر بڑا اچھا ہے, بٹ کنسیڈرنگ کہ جو ان کے اوپر, جس پہ ابھی ہم نے بات بھی کی ہے, جو ان کے اوپر پریشرز ہیں, جو ان کی طرف سے ان کی پارٹی کے اندر سے پریشرز ہیں, ان کی جو فیملی کے اندر سے پریشرز ہیں بانی چیئرمین کی, آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی صحیح سمت میں جو ہے وہ چیزیں جا سکتی ہیں اس میٹنگ کے بعد سے؟ آر یو ہوپفل دیٹ یو نو تھنگز آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ لکنگ اپ؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, چیزوں کو ہمیں کانٹیکسٹ میں دیکھنا پڑے گا. یہ ابھی ہم بلوچستان کو ڈسکس کر رہے ہیں, کسی نے ایک دفعہ سرفراز بگٹی کا نام نہیں لیا, کسی نے ایک دفعہ پیپلز پارٹی کا نام نہیں لیا. آپ سہیل آفریدی کا تو ذکر کر رہے ہیں. سہیل آفریدی کی جب نومینیشن ہوئی تھی, کیا کچھ نہیں ہوا تھا؟ وفاق کی طرف سے کیا کچھ نہیں کہا گیا تھا کہ زمین آسمان ایک کر دیں گے, اس کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے. تو یہ تو نہیں ہے کہ اچانک آج کچھ ایسا ہو گیا اور ہر چیز کے لیے سہیل آفریدی ذمہ دار ہو گئے. آپ کو وفاق کا ایٹیچیوڈ بھی دیکھنا پڑے گا. دیکھیں نا, یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ کتنا بڑا المیہ ہے کہ بلوچستان میں بھی اگر کچھ ہوتا ہے تو اس کے اندر بھی ہم سہیل آفریدی کو تو ڈسکس کر رہے ہیں, نہیں, ہم نے پوری گورننس ڈسکس کی ہے, گورننس اسٹرکچر ڈسکس کیا ہے پورا وہاں پہ. اور نہیں, میں یہی عرض کر رہا ہوں نا, میں اوور آل بات کر رہا ہوں, صرف اس پروگرام کی بات نہیں کر رہا, میں جو نیشنل ڈسکورس ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ کوئی ڈسکس ہی نہیں کر رہا کہ پیپلز پارٹی کی گورننس کیا ہے وہاں پہ. کیوں سرفراز بگٹی کو بٹھایا ہوا ہے جہاں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ اس کو تو سب سے پہلے آپ کہیں کہ تم تو استعفیٰ دو, گھر جاؤ. لیکن اس میں بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ جی وہ پی ٹی آئی یہ سمجھ جائے بھائی وفاق کیا کر رہا ہے. ان کے لیڈر کو پچھلے دنوں آپ آدھی رات کو اٹھا کے اسپتال لے کے آ گئے, آپ نے کسی کو بتایا ہی نہیں, وہ بعد میں خبر لیک ہوئی. تو دیکھیں یہ دونوں طرف کی ذمہ داری ہے. جس طرح جنرل صاحب کہہ رہے تھے, میرے خیال میں بڑی ریشنل انہوں نے بات کی ہے.
पी टी आई को भी समझना पड़ेगा ये जो दहशत गर्द हैं ये कोई वफाकी हुकूमत या किसी और हुकूमत या किसी एक तबके के दुश्मन नहीं, ये पाकिस्तान के दुश्मन है। इनके खिलाफ जो जंग लड़नी है ये हम सब ने मिलकर लड़नी है। ये होगा वो होगा, इसमें हम सारी स्पेस जो क्रिएट करते हैं वो दहशतगर्दों के लिए करते हैं। मैंने पहले भी अर्ज किया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी है, दुनिया की तारीख उठा के देख लें, जो मजहब के ऊपर जंग होती है उसमें कभी भी आप जो है किसी को कायल नहीं कर सकते। हाँ, जोग्राफिया के ऊपर जो होती है, जिस किस्म के सियासी मसाइल हैं बलोचिस्तान में, उसमें पॉलिटिक्स किरदार अदा कर सकती है। खैबर पख्तूनख्वा में आपको डिसीजन लेना पड़ेगा, ये मुल्क के दुश्मन है, इनके खिलाफ हमने कार्रवाई करनी, लेकिन आपको स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। वजीर आजम साहब मिलते हैं सीएम साहब से तो बड़ी अच्छी बात है, कोई नाराज होता है तो होता रहे, लेकिन यहाँ पे आपने पाकिस्तान का मसला हल करना है। सियासत आपकी, वकालत आपकी, सहाफत आपकी, ये सारी चीजें जो है पीछे रह जाती हैं। जब इतने बड़े लेवल पे हम चीजें कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में हर किसी को मैच्योरिटी का मुजाहरा करना पड़ेगा। अच्छा परासा साहब, मुझे तो वो पिछली मीटिंग याद आ रही है गंडापुर साहब की, जिसके बाद उनके जो है वो सूरज जो है वो जवाल की तरफ जो है वो जाना शुरू हो गया था। अब ये मीटिंग एक बड़ा अगेन एक पॉजिटिव स्टेप है। लेट्स जस्ट होप कि दिस इज़ नॉट जस्ट प्लेइंग टू द गैलरी। मैं हुकूमत की तरफ से भी ये बात करूँगी कि हुकूमत भी इस पर कुछ मीनिंगफुल CBMs या कुछ चीज़ें डिसाइड करे जिससे टेम्परेचर नीचे आए, बिकॉज दिस इज़ द नीड ऑफ द आवर। आप इससे क्या हमें कुछ एक्सपेक्टेशंस लगानी चाहिए, या मतलब जिस तरह की सिचुएशन जा रही है, जिस किस्म के प्रेशर्स हैं उन पे, बिलखुसूस आफरीदी साहब पे और PTI वालों पे, कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए? हमें कम से कम वेलकम तो करना चाहिए। वेलकम इसलिए करना चाहिए कि वो भी चीफ एग्जीक्यूटिव हैं अपने सूबे के, उन्होंने भी अपने सूबे की आवाम को जवाब देना है। और कॉम्प्लेक्स सिचुएशन ये है कि जैसे आपने भी इशारा किया, अपनी पार्टी को भी जवाब देना है। और चूंकि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री प्राइम मिनिस्टर हैं, कहीं तो मिल के बैठे, कहीं तो शुरुआत हो, लेकिन साथ साथ हमें उस बयानिए को डिस्करेज करना है जिसकी मैं पहले भी बात कर रहा हूं कि हाँ दहशतगर्दी का मुकाबला करना है, लेकिन जो बयानियां दहशतगर्दों को, वो बलूचिस्तान के हों या KP में हों, वो बयानियां जो उनको इनकरेज करे, उनके पर्सपेक्टिव को और वाइडर करे, हम वो भी साथ शामिल कर रहे हैं। मसलन सरफराज बुख्ती साहब जब से गए हैं वो डट के खड़े हुए हैं उधर, वो रात को भी हमें नजर आते हैं, लेकिन हमें और कोई नहीं नजर आते उधर। मसलन कुदूस बुजिंजो की मैं बात कर रहा हूं, वो भी तो इसी तरह वजीर आला बने थे, कहीं नजर नहीं आते। अख्तर मेंगल साहब इस पिछली हुकूमत में शामिल थे, मुआहदा उनके साथ हुआ था, मुआहदा उनको मुअख्खर करके निकलना पड़ा कोalition से। किस वजह से? यानी उस वक्त वो गलत थे, अब वो लोग ठीक हैं। हमें उस बयानिए से इज्तनाब करना चाहिए जो बयानिया एक बुनियाद बनता है शर की। हाँ, डेवलपमेंट होनी चाहिए, मैं बार बार कह रहा हूँ। आएंगे, कल आए, परसों आए सुहेल आफरीदी साहब, बड़ी अच्छी बात है। उनकी पार्टी, मेरा ख्याल है वो पार्टी की अपनी लीडरशिप से बात करके ही आएंगे ना, मिल के आएंगे। अली अमीन खान गंडापुर आए थे, अली अमीन खान गंडापुर ने फोटो बनवाई, फिर उस फोटो पे टॉप लेवल पर उधर तनकीद हुई कि ये तो जफियां डाल रहे थे जा। अगर आपका एटीट्यूड ये होगा कि हमने किसी से बात ही नहीं करनी बैठ के, तो फिर यही नतायज होंगे जो पाकिस्तान भुगता आया है। हाँ, आपकी पॉलिटिकल एफिलिएशन है, अपनी जगह पे है, हर एक को अपने पॉलिटिकल व्यूज रखने का हक हासिल है, लेकिन कम से कम जो बुनियादी चीजें हैं उस पे क्लैरिटी होनी चाहिए। लेकिन सर माजरत के साथ कथा कलामी की माफी, आपने कहा पार्टी से जो है वो उनकी अग्री होंगे तभी वो आएंगे, उनकी मुशावरत से ही आएंगे। बट हमें ये पता है कि यहाँ पे जो प्रेशर आता है वो पार्टी से नहीं आता सर, वो बाहर बैठे हुए लोगों से आता है, और वो ऐसा प्रेशर आता है कि उसको कोई सस्टेन नहीं कर सकता। यही मैं कह रहा हूँ कि जो बयानियां हैं उससे तो उस बयानिए को हमें कम से कम जो हम बैठे हुए हैं हमें तो प्रमोट नहीं करना चाहिए। बाहर जो बैठे हैं बैठे रहें। अगर पार्टी चलती बाहर के बयानिए से है फिर तो खुदा हाफिज, फिर तो आप और चले सर, बात करने की जरूरत नहीं है। ऑन अ पॉजिटिव नोट, लेट्स जस्ट होप कि ये मीटिंग जो हो रही है, कल मीटिंग हो और इससे कुछ पॉजिटिव निकले। ऑन दैट पॉजिटिव नोट वील एंड टुडेज प्रोग्राम। जनरल साहब, अतर साहब और पराचा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर दिस प्रोग्राम। विल सी यू नेक्स्ट वीक। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।